अमेरिकी सेनेट में पाकिस्तान और चीन मुखालिफ बिल पेश। भारत मुखालिफ इक़दामात पर पाकिस्तान की इमदाद रोकने की तजवीज़। पाकिस्तान और चीन मुखालिफ बिल रिपब्लिकन सेनेटर मार्को रूबियो ने पेश किया। भारत के साथ जापान, कोरिया, इसराइल और नेटो जैसे बर्ताव पर जोर। बिल में चीन के बढ़ते असर व रसूख और पाकिस्तान की तरफ से खतरात से निमटने पर भी जोर दिया गया। पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म के जंगजुआना रिमार्क्स को मुस्तरद कर दिया। दहशतगर्दी के इल्ज़ामात के बजाय भारत को अपनी गैर मुल्की इलाकों में बगावत और दहशतगर्दी की मुहिम पर गौर करना चाहिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि पाकिस्तान किसी भी जारहियत के खिलाफ मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखता है। इससे कबल भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कारगिल जंग के 25 साल मुकम्मल होने की तकरीब से खिताब में कहा था, पाकिस्तान ने अपनी तारीख से कुछ नहीं सीखा और वो मुसलसल दहशतगर्दों की हमायत कर रहा है। महंगाई और बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज का दूसरा रोज। जमात इस्लामी ने तमाम धरने में लियाकत बाग मुंतकिल कर दिए। पुलिस धरने के मकाम से पीछे हट गई। मरीड़ चौक तक कमेटी चौक लियाकत बाग मुल्हिका सड़कों का मुकम्मल कंट्रोल कारकुनों ने संभाल लिया। हुकूमत और जमात इस्लामी के दरमियान मुज़ाकरात करने पर इत्तेफाक। हुकूमत की मुज़ाकरात के लिए 3 रुकनी कमेटी की पेशकश जमात इस्लामी ने कबूल कर ली। हुकूमत ने मुज़ाकरात के लिए जमात इस्लामी की जानिब से कमेटी के नामों का ऐलान मुतवक्किल। जमात इस्लामी का धरना जारी रखने का ऐलान। हम थके नहीं, इसी जज्बे के साथ मौजूद रहेंगे। ये आवाम के हुकूक की जंग है। अब IPPs का धंधा नहीं चलेगा। बंद प्लांट्स के पैसे आवाम क्यों अदा करे? IPPs को लगाम देना होगी। कौन सी मजबूरियां हैं जो IPPs से बातचीत नहीं हो सकती? हुकूमत में शामिल अफराद की भी बिजली कंपनियां हैं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का मुजाहिरीन से खिताब। फॉर्म 45 के मुताबिक हुकूमत बनाने का मुतालिबा। जमात इस्लामी से मुज़ाकरात के लिए हुकूमती कमेटी तश्कील। अमीर मकाम तारिक फजल चौधरी अता तारड़ शामिल। हुकूमती टीम जमात इस्लामी से मुज़ाकरात करेगी। डी चौक में एहतजाज की किसी सूरत इजाज़त नहीं दी जा सकती। कोई तकरीबकार घुसकर अमन अमान को नुकसान पहुँचा सकता है। डी चौक वाला रिवाज खत्म होना चाहिए। जमात इस्लामी को लियाकत बाग में जलसे और धरने की इजाज़त दे दी गई। जमात इस्लामी लियाकत बाग में एहतजाज करे, हम सहूलियात देंगे। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। खैबर पख्तूनख्वा में कोई ऑपरेशन नहीं होने देंगे। अली अमीन गंडापुर का वाज़े ऐलान। हम अपने फैसले खुद करेंगे, कोई और नहीं करेगा। सब सुन लें, अमन मांगेंगे नहीं, अमन लेंगे। सूबे में मुसल्लह गिरोहों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी। कोई मुसल्लह गिरोह या मुसल्लह शख्स मुझे खैबर पख्तूनख्वा में नजर ना आए। पुलिस दहशतगर्द ग्रुपों और गिरोहों के खिलाफ डट कर कार्रवाई जारी रखेगा। करप्शन करने वाले और मनशियात फरोशों को नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का बन्नू में अमन जलसे से खिताब। पंजाब तरक्की में लीड कर रहा है और खिदमत में भी रिकॉर्ड बनाएगा। मुश्किलात और चैलेंजेस हैं, हम आवाम को मायूस नहीं करेंगे। सेफ सिटी से लाहौर में अमन अमान में बेहतरी आई है। सेफ सिटी ने मेरी तवक्कुआत से बढ़कर काम किया है। आइंदा चंद माह में 18 शहरों में सेफ सिटी बनाएंगे। 3 माह पहले खवातीन के लिए वर्चुअल पुलिस स्टेशन कायम किया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का विमेन हॉस्टल का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा भी कमला हैरिस की हमायत में खुलकर सामने आ गए। कमला हैरिस की कामयाबी में भरपूर किरदार अदा करेंगे। उम्मीद है मुस्तकबिल में वो अमेरिका की बेहतरीन सदर साबित होंगी। साबिक खातून अव्वल मिशेल ओबामा ने भी कमला हैरिस को हमायत का यकीन दिलाते हुए इंतखाबी मुहिम में भरपूर शिरकत का ऐलान किया है। कौमी और 3 सूबाई असम्बलियों के 246 अरकान असम्बली ने PTI वाबस्तगी सर्टिफिकेट इलेक्शन कमीशन जमा करवा दिए। कौमी असम्बली ने
39 ارکان سے پی ٹی آئی سے وابستگی سرٹیفکیٹ جمع کروائے. صاحبزادہ حامد رضا اور ریاض فتیانہ نے پی ٹی آئی سے وابستگی سرٹیفکیٹ نہیں دیے. پنجاب اسمبلی کے 107 ارکان، خیبر پختونخوا اسمبلی سے 91 جبکہ سندھ اسمبلی سے 9 اراکین نے پی ٹی آئی سے وابستگی سرٹیفکیٹ الیکشن کمیشن میں جمع کروائے. تحریک انصاف نے خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں کے لیے فہرستیں الیکشن کمیشن میں جمع کروا دی. 63 خواتین اور 11 اقلیتی نشستوں کی فہرست الیکشن کمیشن کو جمع کروائی گئی. حکومت آئی پی پیز کے ساتھ معاہدوں پر فوری نظر ثانی کرے. فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کا مطالبہ. ایف پی سی سی آئی میں آئی پی پیز کے ساتھ معاہدوں پر سیمینار کا اہتمام. سابق نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ، سابق نگراں وفاقی وزیر گوہر اعجاز اور تاجر رہنماؤں کی شرکت. بجلی ہے مگر مسئلہ بجلی کی قیمت کا ہے. ہمیں سستی بجلی کی ضرورت ہے. ایسی پالیسیاں بنانی ہوں گی جس سے پاکستان آگے بڑھے. پرائیویٹ پاور پلانٹس 26% پیداواری صلاحیت پر چل رہے ہیں. حکومت کے پاور پلانٹس 33% پیداواری صلاحیت پر چل رہے ہیں. آئی پی پیز نے بہت پیسے بنا لیے. حکومت پاور پلانٹس کا خود ہی فرانسک آڈٹ کروا لے. سابق نگراں وفاقی وزیر گوہر اعجاز کا بزنس کانفرنس سے خطاب. ملک میں بجلی کی قیمت اہم ترین مسئلہ ہے. ایسی صنعتیں چل سکتی ہیں نہ تجارت بڑھ سکتی ہے. حکومت اپنا سائز اور اخراجات کم کرے. سابق نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور وزیر توانائی اویس لغاری کا دورہ چین. پیپلز بینک آف چائنا کے گورنر پان فونگ شینگ سے ملاقات. وزیر خزانہ نے چینی حکام کو حکومت کے اصلاحاتی ایجنڈے اور آئی ایم ایف پروگرام سے آگاہ کیا. ٹیکس، توانائی، سرکاری اداروں کے نجکاری جیسے اصلاحات پر بھی روشنی ڈالی. اصلاحات کے نتائج آنا شروع ہو گئے ہیں. مہنگائی 38% سے کم ہو کر 13% پر آ گئی ہے. ایکسچینج ریٹ میں بہتری سمیت مالی ذخائر میں بھی اضافہ ہوا ہے. چینی سرمایہ کار پاکستان کے کاروبار دوست پالیسیوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. وزیر خزانہ کی گفتگو. چینی صدر شی جن پنگ کے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبوں کو سراہا. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات. دو طرفہ امور سمیت امریکہ میں صدارتی انتخابات کے حوالے سے بات چیت. ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ کیملا ہیرس صدارتی انتخابات کے لیے غیر موزوں ترین امیدوار ہے. ان کا اسرائیل کے حوالے سے بیان بھی توہین آمیز ہے. نیتن یاہو نے بتایا کہ اسرائیل یرغمالیوں کی رہائی کے لیے وفد اگلے ہفتے روم جائے گا. اسرائیلی وزیر اعظم کی ملاقات فلوریڈا میں ڈونلڈ ٹرمپ کی رہائش گاہ پر ہوئی. غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی فوج کے وحشیانہ زمینی اور فضائی حملے. مزید 55 فلسطینی شہید، 110 زخمی ہو گئے. شیخ رضوان پر شیلنگ سے خواتین اور بچوں سمیت 4 فلسطینی شہید ہو گئے. جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی فورسز کی بمباری میں 5 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی. شہداء کی مجموعی تعداد 39,000 سے بڑھ گئی. 90,000 سے زائد فلسطینی زخمی ہیں.